शाबाश। इसके उन्वानों में से आज का जो हमारा टॉपिक है, इसके पहले उन्वान बताइए जी, बैठे तो। पहला उन्वान क्या था जो कल हम पढ़ चुके हैं? नंबर 1 जी मफहूम। ये हम कल पढ़ चुके हैं। मफहूम का मतलब क्या है? ये कल हमने क्या पढ़ा? रिसालत और नबूवत से मुतल्लिक क्या पढ़ा जी? अच्छा आप बताओ। अब लुग़वी मानी, इस्तिलाही मानी और किस चीज़ के? अकीदा रिसालत। रसूल और नबी किसे कहते हैं? रसूल के लुग़वी माने क्या है और नबी के लुग़वी माने क्या है? रसूल और नबी के इस्तिलाही माने क्या है? ये कल डिटेल से आपको समझा चुका हूँ, इसकी पूरी वजाहत भी कर चुका हूँ और यही लिखने को दिया था, यही लिखने को दिया था। रसूल और नबी के लुग़वी माने, इस्तिलाही माने और उसकी वजाहत डिटेल यही लिखनी थी। टोटल 2 पैराग्राफ बनते। बेटा साथ का काम साथ साथ किया करें। उसके बाद आज जो दूसरा टॉपिक है हमारा वो क्या है जी? ज़रूरत नबूवत और रिसालत। आज का हमारा ये उन्वान है, ज़रूरत नबूवत और रिसालत। मतलब नबूवत और रिसालत की ज़रूरत क्यों पेश आई? ज़रूरत नबूवत और रिसालत का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को भेजा तो कल मैंने जो तारीफ की थी, नबी या रसूल किसे कहते हैं बाजा? नबी और रसूल किसे कहते हैं? अल्लाह ताला के वो खास बंदे जिन्हें अल्लाह ताला ने अपना पैगाम पहुंचाने के लिए और गैर की खबर देने के लिए भेजा, रसूल और नबी के नाम। अल्लाह ताला ने अपने खास बंदों में से कुछ बंदे मुंतखब किए जिनके जरिए से इंसानों तक अल्लाह अपना पैगाम पहुंचाए। यानी अल्लाह ताला का पैगाम, हिदायत का पैगाम, गैर की खबरें यानी कब्र आखिरत अशर की खबरें, अल्लाह ताला की ज़ात का तारुफ, सिफात का तारुफ, ये सारी बातें समझाने के लिए अब ये डेफिनेशन आपके जहन में होनी चाहिए, ये तारीफ जहन में होनी चाहिए। उसे नबी और रसूल कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? नबी और रसूल। अब अगर ये डेफिनेशन आपके जहन में ना, तारीफ जहन में, अब ये उन्वान समझना आसान है। ज़रूरत नबूवत और रिसालत, यानी नबी और रसूलों को अल्लाह ने भेजा, उसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? अब उसको यूँ समझिए कि ज़रूरत इसलिए पेश आई कि अल्लाह ने अपना पैगाम भेजना था, अल्लाह ने अपने बंदों के साथ राब्ते के लिए अपना एक बंदा मुंतखब करना था। रसूल किसे कहते हैं? पैगाम पहुंचाने वाला। नबी किसे कहते हैं? खबरें पहुंचाने वाला, यानी अल्लाह की ज़ात और सिफात जो समझाए, आखिरत को समझाए, आखिरत के जो सिस्टम और निज़ाम है उसको पेश करे कि आखिरत में तुम्हारे साथ क्या होने वाला है, आखिरत में अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या कुछ रखा हुआ है, जन्नत है, जहन्नुम है, जन्नत में तुम्हें क्या कुछ मिलेगा, जहन्नुम में तुम्हें क्या क्या अज़ाब मिलेंगे। अब ये सारी बातें बताने के लिए अल्लाह ने जिन बंदों को मुंतखब किया है वो अल्लाह के रसूल और नबी है। तो अब इसको यूं समझिए कि ज़रूरत है रिसालत और नबूवत, यानी बंदों में जब से बुराइयां फैलना शुरू हुई, अल्लाह को, अल्लाह के रसूल, अल्लाह को, अल्लाह के बनाए हुए जन्नत और जहन्नुम को, अल्लाह के बनाए हुए सिस्टम को, अल्लाह के निज़ाम को, अल्लाह की ज़ात को, सिफात को भूलना शुरू हो गए लोग। जब भूलना शुरू हो गए तो फिर ये ज़रूरत पेश आई कि उनको इस रास्ते पर लगाने के लिए, इस जगह पर लगाने के लिए, इस लाइन पे लगाने के लिए अल्लाह की तरफ से पैगंबर, पैगाम पहुंचाने वाले का, रसूल पैगाम पहुंचाने वाला होना चाहिए। ये ज़रूरत इसलिए भी है। ज़रूरत है रिसालत और नबूवत। समझ में आ गया? समझ में आई बात? बोलो भाई, समझ में आ गई बात? हर एक दौर में, हर कौम में ज़रूरत पेश आएगी, क्योंकि इंसानों के साथ दो उसके दुश्मन लगे हुए हैं, एक शैतान और एक इंसान का अपना नफ्स। शैतान और नफ्स इंसान को अल्लाह से दूर करते हैं, जन्नत से दूर करते हैं, और अल्लाह ये चाहते हैं कि मेरे बंदे मेरे करीब आए, जन्नत के करीब आए, जन्नत की तरफ आए। तो शैतान वरगलाने की कोशिश करता है, बहकाने की कोशिश करता है, नफ्स इंसान को बहकाने की कोशिश करता है। अल्लाह बड़ा रहीम है, बड़ा करम करता है। तो
یہ آتی رہی کہ انسان آخرت کی طرف متوجہ ہوں، اللہ کی طرف متوجہ ہوں، اللہ کو نہ بھولیں. تو اللہ کی یاد کرانے کے لیے، آخرت کی یاد کرانے کے لیے، اللہ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے خاص لوگوں کی ضرورت پیش آئی. وہ جن لوگوں کی ضرورت پیش آئی، اللہ نے جن کو منتخب کیا اس کام کے لیے، انہیں کیا کہتے ہیں؟ یہ ہے ضرورت رسالت کرنا. کس کس کی سمجھ میں آ گئی بات؟ جی ہاں آپ بتاؤ. لاسٹ مین کیا نام ہے؟ اویس. کھڑے ہو کے بتاؤ کیا سمجھ میں آئی بات؟ اللہ تعالیٰ کی یاد دلانے کے لیے تاکہ لوگ سیدھے راستے سے بھٹکے نہ اور اللہ کی عبادت کرتے رہے، اس لیے نبی اور رسول کی ضرورت پیش ہے. ویری گڈ. شاباش. کلیپنگ ان کے لیے. اور کون سمجھا؟ جی حسین سمجھا؟ جی بتاؤ. بندوں کو سیدھے راستے پہ لانے کے لیے اور برائی کو مٹنے کے لیے اور جنت کے قریب لانے کے لیے. ویری گڈ. شاباش. بہت خوب. شاباش. جی اور ذہن کیا سمجھا؟ ذہن بتاؤ. ایک اور بات بھی کہی ہے میں نے. دیکھیں شیطان اور نفس انسان کو اللہ سے، جنت سے دور کرتے ہیں. ہر دور میں ایسا ہوا ہے، اور جو ایسا ہوا تو ضرورت پیش آئی کہ انسانوں کے ساتھ ایسی قوت اور طاقت بھی ہو جو ان کو اللہ کے قریب کرے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اپنے نبی اور سمجھ میں آئیے بات. اب اس پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں. ایک طرف شیطانی قوت ہے، ایک طرف نفسانی قوت. شیطان اور نفس انسان کو کس طرف لے کے جا رہا ہے؟ جہنم کی طرف، اللہ سے دور. لہذا ضرورت پیش آئی کہ دو قوتیں تو ایسی ہیں جو انسانوں کو بگاڑ رہے ہیں، لہذا ایسی قوت کی ضرورت ہے جو ان کو اللہ کی طرف کھینچے اور جنت کی طرف لائے. چنانچہ اس قوت کو اللہ نے پیدا کیا، اور وہ قوت، اس قوت کا نام کیا ہے؟ نبی اور سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ باتیں سمجھ میں آئی ہیں. دوسرا پوائنٹ. اب ایک اور پوائنٹ آف ویو دیکھیں اللہ رب العزت بہت قریب ذات ہے. اللہ تعالیٰ بڑے شفیق ہیں. میں نے شروع میں آپ کو بتایا، کل بھی بتایا، آپ کو شاید یاد ہو کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انسانوں میں سے ہی نبی اور رسول پیدا کیا. کوئی اور ما فوق ان سے اوپر کی کوئی مخلوق نہیں پیدا کی. یعنی کوئی جنات کو نہیں بھیجا، نہ فرشتوں کو بھیجا ہے، اور نہ کسی اور مخلوق کو بھیجا ہے، بلکہ انسانوں میں سے ہی انسانوں کو منتخب کیا ہے تاکہ وہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے اور اللہ کی جنت کے قریب کریں، ان کو اس طرف لے کر کے آئیں. سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سب کی سمجھ میں آ گئی بات؟ تو ضرورت ہے نبوت اور رسالت سب کی سمجھ میں آ گئی؟ اب شروع کریں. دیکھ بیٹا، یہاں تک بات سب کی سمجھ میں آ گئی کہ عقیدہ رسالت میں سب سے پہلے تو ہم یہ سمجھا چکے ہیں کہ رسول کسے کہتے ہیں، نبی کسے کہتے ہیں، لغوی معنی، اصطلاحی معنی، وضاحت. دوسرا بڑا اہم مضمون جو ابھی آپ کو سمجھایا کہ ضرورت نبوت اور رسالت، نبی اور رسول بھیجے جانے کی ضرورت کیا پیش ہے، اللہ نے کیوں نبی اور رسول بھیجے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ انسان کی اللہ تعالیٰ نے ہر ضرورت کا انتظام کیا. انسان پیدا ہوا، دنیا میں آیا تو جو چیزیں اس کو ضرورت پیش آئیں اللہ نے اس کا انتظام کیا. اس کو کھانے کی ضرورت پیش آئی، اس کو سانس کی ضرورت پیش آئی، اس کو پینے کی ضرورت پیش آئی، اس کو روشنی کی ضرورت پیش آئی. تو ہر چیز اللہ نے اس کے لیے انتظام کیا. اسی طرح انسان کی اہم ترین ضرورت ہدایت ہے. تو ہدایت کا پیغام انسانوں تک پہنچے، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے اپنے رسولوں کو اور اپنے نبیوں کو بھیجا تاکہ انسانوں تک ہدایت کا پیغام پہنچے، وہ اللہ کے قریب ہوں اور جنت کے قریب ہوں. یہ بات کلیئر ہو گئی؟ اب اس کے بعد دیکھو بیٹا، میں اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں، پڑھیے میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے اور آپ کے پیارے نبی جو ہماری ہدایت کے لیے اللہ نے جن کو بھیجا، ان کا نام کیا ہے جی؟
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या नाम है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बारे में चंद बातें आपको हमने बतानी है और उसके बाद फिर हम इंशाअल्लाह अगला जो हमारा उन्वान है वो करेंगे। देखो बेटा, मोहब्बत के बारे में याद रखिएगा, अल्लाह ने जो हमारे लिए जिनको मुंतखब किया, पहली बात तो ये, उनसे हमारा मोहब्बत का रिश्ता ये मजहबी रिश्ता है। देखिए, तीन चीज़ें ज़रूरी हैं। नंबर एक, उन पर हमारा ईमान हो। पहली चीज़ ये कि उन पर हमारा ईमान, और दूसरी चीज़ कि हमारी उनके साथ मोहब्बत हो, और तीसरी चीज़ ये कि हमारे हम उनको फॉलो करें, उनकी इताअत करें, उनकी फरमाबरदारी करें, उनकी इत्तिबा करें। ये तीन चीज़ें ज़रूरी हैं, ये ध्यान में रखिएगा। नंबर एक, हम उन पर ईमान लाएं। नंबर एक, हम उन पर ईमान लाएं। नंबर दो, हम उनसे मोहब्बत करें। और नंबर तीन, हम उनके साथ इताअत और फरमाबरदारी करें। ये तीन चीज़ें कल इंशाअल्लाह इन तीन चीज़ों को तफसील से पेश करेंगे, क्योंकि अभी पीरियड खत्म है। कल मुझे याद दिलाना है आपने, ये तीन चीज़ें कल आपको समझाऊंगा।